बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताहु रब्बि ज़िदनी इल्मा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज की क्लास। पहले हम लोग इंशाअल्लाह प्रीपोजिशन लेंगे और उसके बाद अगर वक्त बचेगा तो रुकू और सुजूद की तस्बीहात जो है वो इंशाअल्लाह ली जाएंगी। तो शुरू करते हैं हम लोग पहले कुरान शरीफ की कुछ आयतों से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल अनआम की ही आयतें हैं जो कंटिन्यूएशन में चल रही हैं और जो बिल्कुल जो है करंट सिनेरियो के मुताबिक ये आयतें आ गई हैं। आयत नंबर 162 और 163 और 164। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन्नस सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती। इसको देखा जाए, कुल का मतलब कह दीजिए, ठीक, ये ऑर्डर है या रिक्वेस्ट है, कहो, ठीक है। इन्ना का मतलब हो गया बेशक, कह दीजिए कि बेशक। सलाती का मतलब अब यहाँ पर देखें जो हम लोगों ने पढ़ा था हु हुम का कुम ईना और हा, तो जब ई लगेगा, जैसे मैंने कहा था कि कोई भी सामान आपका है तो उसके साउंड में एंड में ई का इजाफा करें। जैसे किताब, मेरी किताब है तो कहेंगे किताबी, मेरी कलम है तो कहेंगे कलमी, मेरी नमाज है तो क्या कहेंगे सलाती, सलाती कहेंगे तो वो मेरी नमाज बन जाएगी। व नुसुकी, ये नुसुकी का मतलब जो है मेरी कुर्बानी, और मनासिकना का मतलब रिचुअल्स होते हैं, मतलब कि जो है इबादत के जो करने के तरीके वो मनासिकना से भी कुरान में आया है अल्फाज। तो यहाँ पर नुसुकी यानी मेरी कुर्बानी, ठीक। सलाती कह दीजिए बेशक मेरी नमाज, व नुसुकी और मेरी जो मैं कुर्बानी दे रहा हूँ, व महयाया, ये जो है इसके अंदर हयात आपको नज़र आएगा, हयात, हा और या, और मेरा जीना। यहाँ पर गौर करिए, यहाँ पर हयाती भी लिखा जा सकता था, हयाती, ठीक, हयाती यानी मेरी ज़िंदगी, लेकिन यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है महयाया, मेरा जीना, यानी मेरा जो ये लिविंग का प्रोसेस है ये, व महयाया और मेरा जीना, व ममाती और मेरा मरना। यहाँ पर या प्लस या जुड़ के ई नहीं होगा क्योंकि दो या आ जाएंगे, इसलिए इसको या पर छोड़ दिया गया है। बहरहाल आप इन सब में देखें, सलाती मेरी नमाज, नुसुकी मेरी कुर्बानी, और ममाती मेरा मरना या मेरी मौत। तो सब चीज़ें जो है ती पर ई पर एंड हो रही, यानी कि ये सिंगल पर्सन आई यानी कि मी, मेरे लिए हो रहा है, ठीक। मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना और मेरा मरना। लिल्लाही, ली इसमें लगा हुआ है जो हम लोग पढ़ चुके हैं। ली का मतलब लिए, लिल्लाही अल्लाह के लिए, ठीक, अल्लाह के लिए है। रब्बिल आलमीन, जो रब है तमाम जहानों का, ये पढ़ चुके हम लोग। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वही टुकड़ा आ रहा है, रब्बिल आलमीन जो रब है तमाम जहानों का। तो ये एक आयत हुई। अगली आयत, ला शरीका लहू, ला का मतलब नहीं हो गया, शरीक का मतलब पार्टनर, लहू, यही ला यहाँ पर आया था और नाउन आगे आ गया था, लिल्लाही अल्लाह के लिए। अब यहाँ नाउन नहीं आके प्रोनाउन आ गया है और इसको इंग्लिश में आप हिम कहेंगे, और ये हो गया फॉर, तो बन जाएगा फॉर हिम, यानी उसके लिए। हु का मतलब उसके, तो ला शरीका लहू, उसके लिए कोई शरीक नहीं है। तो इसको उर्दू में अब आप और कायदे से कहेंगे तो कहा जाएगा उसका कोई शरीक नहीं है। व बिज़ालिका उमिरतु, ज़ालिका का मतलब इसी का जो है, वा और हो गया, और इसी का जो है, उमिरतु मुझे हुक्म दिया गया है। अमरा का मतलब हुक्म देना होता है, अलिफ मा और मीम और रा, अमरा, ठीक। और जो हुक्म देता है उसको आमिर कहा जाता है। आमिर यानी कि ऑर्डर देने वाला। मामूर वो होता है जिसको हुक्म दिया जाता है, तो आमिर मामूर हो गया, ठीक। तो कुरान में आपको मिलेगा अमर अल्लाहु, अल्लाह ने हुक्म दिया, ठीक। तो ये बन गया वबिज़ालिका उमिरतु, और मुझे इसी का हुक्म दिया गया। ये यहाँ पर पैसिव वॉइस बनाया गया कि मुझे हुक्म दिया गया है, आई एम ऑर्डर्ड, मुझे हुक्म दिया गया, पैसिव वॉइस है। वबिज़ालिका उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन, व आप जानते हैं, अना आप जानते हैं, अव्वल भी आपको पता होगा और अल मुस्लिमीन भी आपको पता है,
تو الحمدللہ یہ ٹکڑا آپ کو پتا ہے. اور میں یہ ہو گیا, اور انا ہو گیا میں. اول کا مطلب فرسٹ, ٹھیک, اول کا مطلب فرسٹ ہو گیا. اور المسلمین وانا اول المسلمین, میں پہلا مسلمان ہوں, سب سے پہلے میں فرما بردار ہوں, میں مسلمان ہوں, ٹھیک, یا مسلمانوں میں سے ہوں بھی ترجمہ آپ کو ملے گا. وانا اول المسلمین, میں پہلا مسلمان, میں مسلمانوں میں سے پہلا ہوں, یعنی میں خود آپ سب سے جو ہے فرما برداری کرنے کو کہہ رہا ہوں اللہ کی, اور میں خود بھی اس کا آپ سے پہلے میں اس کا فرما بردار ہوں. پھر اگلے جو ہے آیت پر آتے ہیں. قل, کہہ دیجئے, اغیر اللہ ابغی, ٹھیک, آ دیکھیے ہم لوگوں نے پڑھا تھا الف یا حمزہ زبر آ کہہ لیں یا الف زبر آ کہہ لیں یا حل, ٹھیک, ان دونوں کا مطلب ہوتا ہے کیا, اور اس کیا کا آنسر یس اور نو میں ہوتا ہے, ٹھیک, حمزہ زبر آ یا حل. تو قل غیر اللہ, اب آ کو آپ چھوڑ دیجئے تو غیر اللہ, ہم لوگوں نے پڑھا تھا غیر المغضوبی, ٹھیک, غیر المغضوبی, اسی سے کی طرز پر آپ کہیں گے اغیر اللہ. تو غیر کا مطلب ادر ہو گیا, ادر دین اللہ, ٹھیک, اللہ کے سوا, اللہ کو چھوڑ کر, ٹھیک, اللہ کے علاوہ, اور آ لگا دیجئے کیا, ٹھیک. قل, کہہ دیجئے, کیا اللہ کے سوا, کیا اللہ کو چھوڑ کر یا اللہ کے علاوہ, ابغی ربن, یہ جو ہے ابغی کا مطلب میں بنا لوں, میں چاہوں, ٹھیک ہے, میں چاہتا ہوں یا میں چاہ لوں, تو یہ یبغی سے بنا ہے ابغی, میں چاہوں, ربن, کوئی اور رب. یہاں پر بات بڑی بہترین آ رہی ہے کہ کہہ دیجئے کہ کیا اللہ کو چھوڑ کر میں کسی اور کو رب بنا لوں, ٹھیک, ربن. قل اغیر اللہ ابغی ربن, کیا میں اللہ کے سوا کو یا اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو رب بنا لوں. وَهُوَ رَبُّ كُلِّ شَيْءٍ, یہ بالکل آپ سمجھ جائیں گے, واہ اور ہو گیا, ہوا, ہوا ہم انتا انتم انا نحن, وہ ہوا اور وہ, ربن رب ہے, کل شے, کل شے ہم لوگ عام طور سے جانتے ہیں, کل کا مطلب ہوتا ہے تمام, ایچ ہو جائے گا, ایچ یا ہر ایک, انگلش میں ایچ, اردو میں ہر ایک. شے کا مطلب چیز یا انگلش میں تھنگ ہو جائے گا, آل تھنگس, ٹھیک, اور وہ ہر چیز کا رب ہے. تو پھر میں یہ کون سی سمجھداری کی بات ہوئی کہ میں اس رب کو چھوڑ کر کسی اور کو رب بنا لوں. پھر اس کے بعد بات آتی ہے وَلَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ, یہ ایک مرحلہ, ایک چیز ہو گئی کہ جب ہر چیز کا رب اللہ ہی ہے تو میں کسی اور کو کیوں رب بنا لوں. پھر اس کے بعد وَلَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ, یہاں اب تک آتے ہیں. ولا ہو گیا اور نہ, وا کا مطلب اور, ولا کا مطلب نہ یا نہیں یا نو. تکسبو, تکسبو دیکھیے آپ لوگ سورہ لہب جانتے ہیں, تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنی عنہ مالہ وما کسب, کاف سا اور با, اور یہ ہے کسبا, وما کسبا. تو اس سورہ میں ہے ما اغنی عنہ مالہ وما کسبا. ما اغنا, اغنا بنا ہے غنی سے, ٹھیک ہے, غنی مطلب کام آ جانا یا امیر کر دینا. انہو مالہ, اس کا مال اس کو غنی نہیں کر پایا, جو کچھ جو اس نے, اور وما کسبا, اور جو کچھ اس نے کمایا تھا. تو کسبا کا مطلب ارننگز ہوتا ہے, ارننگز, انگلش میں ارننگ اور اردو میں کمانا. اب یہ کمانا پیسہ کمانا بھی ہو سکتا ہے, عزت کمانا بھی ہو سکتا ہے, شہرت کمانا بھی ہو سکتا ہے, جو جیسے ہم لوگ کہتے ہیں کہ آئی ارن دس ڈگری, یعنی کہ میں نے محنت کی ہے, پڑھائی کی, امتحان دیا ہے, اس کے بعد مجھے یہ ڈگری ملی ہے, تو آئی ارن. تو یہ کسبا یعنی کمانا. تو ہوا کسبا, اس نے کمایا, ٹھیک. تو اسی کسبا کو جو استعمال آیا ہے یہاں تکسبو. انشاءاللہ جب ہم ورب پڑھیں گے تو یہ اور بھی چیزیں کلیئر ہو جائیں گی انشاءاللہ. ولا تکسبو کل نفس, اور کوئی نفس نہیں کماتی, ٹھیک ہے, چونکہ نفس مؤنث ہے, نفس فیمنین ہے, جیسے اردو میں ہم لوگ بولتے ہیں کہ نفس بھاری پڑ جاتی ہے, ٹھیک ہے, یعنی کہ نفس فیمنین کی طرح استعمال کرتے ہیں, مؤنث کی طرح. تو ولا تکسبو کل نفس, اور کوئی نفس نہیں کماتی, الا علیہا, سوائے یہ کہ اس کا جو کمایا ہے اسی کے اوپر آتا ہے. یعنی جو نفس, جو بھی جان, جو بھی انسان, جو کچھ بھی وہ کمائے گا, اس کا حساب اس کو دینا پڑے گا, اس کے اوپر اس کا آڈیٹنگ ہے. ولا تکسب کل نفس, اور کوئی نفس کچھ نہیں کماتی مگر یہ کہ اس کا حساب اس کے اوپر ہے, یعنی علیہا, اس کے اوپر اس کی کمائی ہے, یعنی اس کو اپنی ایک ایک کمائی, چاہے پیسے کی ہو یا کسی چیز کو, اس کا حساب دینا پڑے گا, چھوٹ نہیں سکتا. یہ بالکل بڑا جو ہے اسٹرکٹ اسٹیٹمنٹ ہے اور بڑا زوردار اسٹیٹمنٹ ہے. اس کا کنسٹرکشن دیکھیے,
वला और नहीं कमाते हैं, यानी हम लोग कुछ नहीं कमाते हैं मगर उसका हिसाब देना, यानी कि जो कुछ भी कमाया जाए उसका हिसाब देना पड़ेगा। उसी तरह से है वला खलक़तुल जिन्न व इंस इल्ला लियअबुदून, वहाँ भी आया वला खलक़तुल, और मैंने पैदा नहीं किया जिन्नों और इंसानों को इल्ला लियअबुदून, सिवाय मगर इसलिए कि वो लोग मेरी इबादत करें। तो ये एक अंदाज है, आपको हदीस में भी इस तरह का अंदाज मिलेगा कि नहीं हुआ मगर इसलिए, तो यानी कि बड़ी सख्त बात है ये और बिल्कुल जोर है इसके अंदर। जैसे हम कहें कि हम क्लास में नहीं आते हैं मगर कुरान सीखने के लिए, या मैं कुरान नहीं सीखता हूं मगर अल्लाह को राजी करने के लिए। ठीक, तो इस तरह से इसके अंदर स्ट्रॉन्ग जो है बात पाई जाती है। फिर आइए, वला तजिरु वाजिरतुम विजरा उखरा, ये भी बड़ी जो है अहम बात है। वला और ना, तजिरु बोझ उठाएगी, उठाएगा, ठीक, उठाएगी, वला तज़िरु ये वर्ब है, वला तज़िरु और बोझ नहीं उठाएगी, वाजिरतुन उठाने वाली, विजरा उखरा किसी और का विजर, किसी और का बोझ। ये देखिए एक ही लफ्ज है, उसके तीन इस्तेमाल होंगे। एक जगह जो है नाउन का इस्तेमाल हो गया, दूसरी जगह भी नाउन हो गया, एक जगह वर्ब की तरह, एक ही रूट लेटर से है। कुरान का कलाम जो है लाजवाब है, इंसान के बस की बात नहीं है। एक ही रूट लेटर के तीन वर्ड यहाँ पर आएंगे। और कोई भी बोझ उठाने वाला किसी और का बोझ नहीं उठाएगा। ठीक है, वला तजिरु वाजिरतुन, ये नाउन हो गया, डबल पेश से खत्म हुआ नाउन, और वो भी मुअन्नस, उखरा यानी किसी और का, और किसी दूसरे का। ठीक, फिर आइए, ये इसके अंदर पूरी जो है जिंदगी का लेसन है कि जो कुछ भी कमाओगे उसका हिसाब देना पड़ेगा, और कोई किसी का हिसाब जो है, या कोई किसी का बोझ, गुनाह का बोझ, अजाब का बोझ कोई शेयर करने वाले नहीं मिलेगा। सुम्मा इला रब्बिकुम, सुम्मा का मतलब होता है फिर, अगेन। ठीक, उर्दू में फिर और इंग्लिश में अगेन। इला का मतलब तरफ। ठीक, रब्बिकुम, रब्बिकुम हम लोग पढ़ चुके हैं, रब्बुहु रब्बुहुम, रब्बुका रब्बुकुम, कुम मतलब तुम सब, रब्बुकुम तुम सब का रब। सुम्मा इला रब्बिकुम, फिर तुम सब के रब की तरफ, मरजिउकुम तुम सब का पलटना है। ठीक, तुम सब का रिटर्न है। रुजू आप लोग जानते होंगे, रुजू कर लेना। ठीक, तो रा जीम और ऐन, मरजुउकुम तुम सबका रिटर्न, तुम सबका पलटना किस तरफ है, तुम्हारे रब की तरफ। फयुनब्बिउकुम, पस, ठीक, लिहाजा पस क्या होगा, युनब्बी, वो सूरह नबा आप देखिए जानते हैं, सूरह नंबर 78 और अम्मा यतसाअलून, तीसरे पारे की पहली। नबा का मतलब एक बड़ी खबर होती है, एक इंफॉर्मेशन होती है, बड़ी जबरदस्त इंफॉर्मेशन, बड़ी बात हो उसको नबा कहा जाता है। फयुनब्बिउकुम, फिर वो तुमको खबर दे देगा, फिर वो खबर दे देगा, कुम तुम सबको। ठीक, कौन, अल्लाह ताला। फिर वो तुम सबको खबर बता देगा, दे देगा, बिमा कुंतुम, उसकी जो कुछ तुम, फीही उसके अंदर, तख्तलिफून यानी कि इख्तलाफ करते थे, कुंतुम लगने से करते थे हो जाएगा। तो फयुनब्बिउकुम, पस वो तुमको बता देगा या जतला देगा उसके बारे में जिसके बारे में तुम लोग इख्तलाफ किया करते थे। तो ये गालिबन सूरह भी यहीं पर फिनिश हो जाती है, सूरह अनआम। और इसका देखिए आखिरी रुकू में ये ज़बरदस्त मैसेज है, और ये आयतें आजकल जो है आप लोगों को बार बार खुतबे वगैरह में सुनाई जा रही होंगी। तो इसमें देखिए ये जो है हु हुम काकू मीना वाले रूल और प्रीपोजिशन और प्रोनाउन जो है पूरे भरे हुए हैं, और अब आप देख सकते हैं कि बहुत सारे ऐसे टुकड़े हैं जिस पर आप जो है ध्यान दें तो अल्हम्दुलिल्लाह उनके मायने, उनका तर्जुमा आप समझ सकते हैं। चलिए अब हम लोग आगे चलते हैं। पिछले क्लास में हम लोगों ने कुछ हद तक इन प्रीपोजिशंस को देख लिया था, इंडिविजुअल मायने इन लोगों के देख लिए थे। तो अब जो है हम लोग आज के लेसन में क्या करेंगे, अभी तक हम लोगों ने क्या किया कि ली, मिन, अन, मा वगैरह के बाद जो है नाउन को ही रखा था रब के पास, और इस तरह से जो है नाउन यानी कि जो है इस्म का इस्तेमाल हम लोगों ने किया, और इन जो है ये जो इस बॉक्स के अंदर हम लोगों ने प्रीपोजिशन रखी और यहाँ पर नाउन उसके बाद रख दिया। ठीक, जैसे ली और अल्लाही, लिल्लाही अल्लाह के लिए, मिन और अल्लाही अल्लाह से, अन और अल्लाही अल्लाह से या अल्लाह के बारे में, मा और अल्लाही अल्लाह के साथ, इंदा और अल्लाही अल्लाह के पास। तो यहाँ पर आप कोई भी प्रीपोजिशन रख लीजिए, इनमें से कोई भी हर्फ जिसको कहें आप खास तौर से, कोई भी इनमें से पांचों में से हर्फ रख ले और कोई भी नाम रख ले, तो लिए है, से साथ में, और फिर ये भी साथ में, या से और साथ में, और इंदा यानी पास, तो ये उसका मायने बता देगा कि उसके पास। आप कहें कि जो है जैद मस्जिद के पास है, मस्जिद के पास खड़ा है मान लीजिए,
تو آپ کہیں گے زیدن عند مسجدی، زید مسجد کے پاس ہے، ٹھیک. آپ کہیں کہ زید حامد کے ساتھ ہے، تو کیا کہیں گے بتائیے؟ زید حامد کے ساتھ ہے، بتائیے کیا کہا جائے گا؟ زید عند حامد، ٹھیک. یا مع حامد، ہاں مع حامد کہیں گے، زید مع حامد، کہ زید جو ہے حامد کے ساتھ ہے. تو اس طرح سے یہاں پر ہم لوگوں نے کوئی جو ہے اور اس میں جو ہے چینج نہیں کیا، صرف اس پریپوزیشن کے بعد ناؤن لایا اور بالکل سمپل اس کا جو ہے ٹرانسلیشن ہو گیا. اب ہم لوگ کیا کریں گے کہ ان کو جو ہے پریپوزیشنز کے ساتھ جو اٹیچ پروناؤن ہے ان کے ساتھ لے کے آئیں گے، اور انٹرسٹنگلی ان کا جو ہے الگ الگ معنی ہو جائے گا. تو لی کو جب لے کے لائیں گے تو لیہو نہیں بنے گا. آپ کو پتا ہے قرآن میں لیہو کہیں نہیں لکھا ہے، تو آپ کو کیا ملے گا؟ لہو ملے گا، ٹھیک. تو لی کو جب ہم لوگ اس اٹیچ کے پروناؤن کے ساتھ لائیں گے تو لام زبر لا ہی رہے گا، تو یہ بن جائے گا لہو. یہاں لائیں گے تو کیا بنے گا؟ لہم بن جائے گا، ٹھیک. یہاں اس کو لگا دیں گے تو کیا بن جائے گا؟ لکا بن جائے گا، ٹھیک. کہ قرآن کی دعائیں پڑھتے ہیں لک، من کا ولک، وہ بھی انشاءاللہ کلیئر ہو جائے گی. پھر لکم، للہ ہے قرآن مینس لی، ہاں لکم دینکم ولی دین ہو جائے گا. آپ سب کے لیے آپ سب کا دین، کہ تم سب کے لیے تم سب کا دین. لی یعنی میرے لیے، ٹھیک. لنا ہم سب کے لیے، اور لہا اس مونس کے لیے جو قرآن میں آتا لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت. تو اس طرح سے یہ جو ہے اس میں اٹیچ کرنا ہے اور یہ معنی دیتا جائے گا. تو لہو کو آپ جب لائیں گے تو بن جائے گا لہو لہم لکا لکم لی لنا، اور ایک اور یاد رکھیے لہا، ٹھیک. لی لنا لہا. تو اس طرح سے یہ 7 آپ کے کریٹ ہو گئے. اب اس کو آپ قرآن میں بار بار دیکھتے ہوں گے، آپ کو پتا ہے لہو ملک السماوات والارض، اسی کے لیے ہے جو کچھ زمین و آسمان میں ہے، آسمان و زمین میں ہے. لہو الملک، اسی کے لیے بادشاہی. تو لہو آپ کو بار بار ملے گا. لہم فیہا، ان کے لیے ہے اس میں، ٹھیک، یعنی جنت میں یا جہنم میں. لکا یعنی تیرے لیے، لکم آپ سب کے لیے، لی میرے لیے، لنا ہمارے لیے. تو اس طرح سے یہ آپ کو ہو ہم کا کم اینا کا ہی ریپیٹیشن بار بار ملے گا. اب آئیے کچھ کوشچن آنسر کر کے اس کو اور کلیئر کر لیتے ہیں. احاذہ لہو، ٹھیک. تو یہ کیا چیز ہے؟ آ ہو جائے گا کیا، ٹھیک، یہ بن گیا کیا. اور حاذہ کا مطلب دس، یعنی کہ یہ ہو گیا. اور لہو اس کے لیے، اس کے لیے، تو بن گیا کیا یہ اس کے لیے. اب ہے اس کے اندر ایڈ ہو جائے گا، کیا یہ اس کے لیے. آپ کہنا ہاں، تو آپ کہیں گے نعم. نعم کا مطلب ہوتا ہے ہاں، یعنی کہ یس. ہاذا لہو، ہاں یہ اس کے لیے ہے. پھر اس کے بعد احاذا لہم، کیا یہ ان سب کے لیے ہے. نعم ہاذا لہم، ہاں یہ ان سب کے لیے. اس طرح سے آپ اور آگے بنائیں کہ کیا یہ تیرے لیے، تو کیا کہیں گے آپ؟ کیا یہ تمہارے لیے، کیا کہیں گے اس کے لیے؟ احاذا، احاذا لکا، ٹھیک، کیا یہ تمہارے لیے. تو یہ بن جائے گا احاذا لکا یا احاذا لک، کیا یہ تمہارے لیے ہے. تو اب تمہارے لیے کا جواب دیں گے میرے لیے، تو آپ کہیں گے نعم ھذا لی، ہاں یہ میرے لیے. تو لکا کا جواب لی سے ملے گا، تمہارے لیے، میرے لیے. احاذا لکم، کیا یہ تم سب کے لیے ہے. نعم ھذا لنا، ہمارے لیے، یہ ہمارے لیے. تو اس طرح سے جو ہے چینج ہو جائیں گے. جب یہ تمہارے لیے ہمارے لیے ہوگا تو یہ چینج ہو جائے گا. اب دیکھیے فا لگا دیا جائے، قرآن میں اکثر ملے گا فا کے، یعنی کہ تو یا پس، لہٰذا، دین، دیر فور. فلہو سو فار ہم، یا پس اس کے لیے، ٹھیک ہے. فلہم لہٰذا ان سب کے لیے. فلکا پس تمہارے لیے. فلکم پس ان سب کے لیے. قرآن ملے گا فلکم جو ہے اجر غیر ممنون، ٹھیک. تو ان سب کے لیے ہے جو ہے ممنون کا مطلب منع کرنا، نان پروہیبیٹڈ، ان سٹاپڈ، جو ایسا اجر جو کبھی ختم نہ ہو. فلی پس میرے لیے. فلنا پس ہمارے لیے. اور فلاحا، ٹھیک. فلاحا بھی آپ کو قرآن میں یہ تمام آپ کو ملیں گے. فلاحا پس اس مؤنث کے لیے. اسی طرح سے من کو لیا جائے. من کا مطلب ہوتا ہے سے، یعنی کہ فرام. یہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. تو منہ اس سے، منہم ان سب سے، ٹھیک. منہ اس سے سنگل پرسن ہے، ٹھیک. منہم ان سب سے. من کا تجھ سے.
मिनकुम तुम सबसे, मिन्नी मुझसे, मिन्ना हमसे। ठीक, आप कहें कि ये किताब, या कह लें कि ये मुझसे है, ये मुझसे है, दिस इज फ्रॉम मी, ये मुझसे है, तो क्या कहेंगे? ये मुझसे है यानी ये मेरी तरफ से है, दिस इज फ्रॉम मी, तो आप क्या कहेंगे? ये मेरी तरफ से है, ये तो, तो आप कहेंगे हाजा, आप कहेंगे हाजा यानी कि ये हो गया, और फिर सीधे मिन्नी, हाजा मिन्नी, तो ये मेरी तरफ से है, मेरे जो है मेरे मेरे मुझसे है, मेरी तरफ से, हाजा मिन्नी। सवाल पूछना है कि क्या ये तुम्हारी तरफ से है, अहाजा, क्या ये तुम्हारी तरफ से है, तो आप कहेंगे अहाजा, क्या अहाजा तुम्हारी तरफ से है, क्या हो जाएगा? मिनका, अहादा मिनका, क्या ये तुम्हारी तरफ से है, अहादा मिनका। आप कहेंगे हाँ ये मेरी तरफ से है, नाम हादा मिन्नी, हाँ ये मेरी तरफ से है। फिर आप कोई गिफ्ट देख के कहें कि क्या ये उन सब की तरफ से है, अहादा मिनहुम, नाम हादा मिनहुम, क्या ये उसकी तरफ से है, अहादा मिनहु, नाम हादा मिनहु। तो इस तरह से आप देखिए, ये जो है तमाम मिन के साथ इसको लगाइए और ये इसका जो है मीनिंग तैयार हो जाएगी। फिर इसी के साथ वाव, फा लगाया था हम लोगों ने पहले, अब यहाँ वाव भी लगा सकते हैं और करके, वमिन हूँ और उससे, वमिन हुम और उन सब से, वमिन का और तुझसे, वमिन कुम और तुम सब से, वमिन्नी और मुझसे, वमिन्ना और हमसे। तो इस तरह से देखिए, और वमिन्हा और उस मुअन्नस से, उस औरत से, तो इस तरह से वाव लगा देंगे तो और इसमें ऐड हो जाएगा। अब आते हैं अन की तरफ। देखिए इसमें मायने आपको ऑलरेडी आइडिया हो गया होगा कि इनके मायने क्या हैं। बस हु हुम काकुम ईना और हा की जो है प्रैक्टिस हमको करनी है। अभी और हम लोग प्रैक्टिस करेंगे आज इंशाल्लाह, प्रैक्टिस का ही काम है पूरा, और मेरी कोशिश है कि आप लोग रट लें, इसको याद करके उठें यहाँ से। अनहु उससे, अब ये वाला जो से है ये मिन वाले से अलग है थोड़ा सा, ठीक है। इसका मतलब तो फ्रॉम है, उर्दू में भी ये से है, और इंग्लिश में ये जो है इसमें फ्रॉम नहीं है, अबाउट है, ठीक। तो अनहु उससे, ठीक, अनहुम उन सब से, यहाँ भी हु और हुम से देखिए, अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अनका आपसे, अनकुम आप सब से, अन्नी मुझसे, अन्ना हमसे, और अनहा उस मुअन्नस से, उस फेमिनिन से। इसको याद रखने का सबसे आसान तरीका है, आप इसको याद रखिए, रज़ी अल्लाहु अनहु। रज़िया जो है, रज़िया वर्ब है, ठीक, रज़िया एक वर्ब है और इसका मतलब है वो राजी हुआ, वो राजी हुआ, जो उर्दू में होता है वही इसमें है, वो राजी हुआ, पास्ट टेंस में है, ठीक। अब आगे लिखा है अल्लाह, तो अब हम लोग वो को कट कर देंगे और कहेंगे कि अल्लाह ताला राजी हुए, ठीक, अल्लाह राजी हुआ। ये पास्ट टेंस है, जब हम लोग किसी सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अजमईन का नाम लेते हैं तो हम लोग कहते हैं रज़ी अल्लाहु अन्हु, तो ये जो है पास्ट टेंस में कि अल्लाह ताला उनसे राजी हो जाए या हो, तो रज़ी अल्लाहु अन्हु, अन्हु यानी उनसे। अब ये कौन है? हिम, यानी कि इंग्लिश में हिम, उन उस मर्द से, ठीक, जेंट्स। अगर लेडीज सहाबी हो तो क्या कहेंगे? रज़ी अल्लाहु अन्हा, ठीक, उस लेडी सहाबी से, रज़ी अल्लाहु अन्हा। इसी तरह से डुअल का फॉर्म होता है जो हम लोग सिलेबस में नहीं, हम लोगों ने पढ़ा नहीं है, लेवल 2 में आएगा, वो क्या है? हुमा है, हुमा यानी वो दोनों। तो आप कहेंगे रज़ी अल्लाह अनहुमा, अनहु की जगह अनहुमा, अल्लाह राजी हो उन दोनों से, ठीक। अब एक की बात हो गई, अल्लाह राजी हो उससे, अल्लाह राजी हो उन दोनों से, अब अल्लाह राजी हो उन सब से, तो आप क्या कहेंगे? रज़ी अल्लाहु अन, क्या कहेंगे? उन सब से राजी हो, अनहुम, अनहुम उन सब से, कई सारे आगे। हुमा तो दो के लिए है, डुअल, डुअल का केस है, ये हम लोगों ने पढ़ा नहीं है, डुअल का केस है, दो है, जब दो सहाबी हैं दोनों से राजी तो अनहुमा, जब कई सारे दो से तीन हुए होते ही अनहुम हो जाए, सिंगल है तो अनहु, रज़ी अल्लाहु अनहु। आपको कहना है, गौर से सुनिए, कि अल्लाह राजी हो मुझसे, तो क्या कहेंगे? रज़ी अल्लाहु अन्नी, ठीक, रज़ी अल्लाहु अन्नी, अल्लाह राजी हो हमसे।
अब मान लीजिए क्लास के बाद हम लोग दुआ मांगे कि अल्लाह हम सबसे राजी हो जाए, तो क्या कहेंगे हम लोग? रजी अल्लाह अन्ना, ठीक, रजी अल्लाह अन्ना, अल्लाह राजी हो हम सबसे। तो और अल्लाह राजी हो उस औरत से, तो क्लियर हो चुका, रजी अल्लाह अन्हा। तो इस तरह से इस जो है टुकड़े को आप याद रखिए, तो अन का मतलब आपको समझ में आ जाएगा। फिर वाव लगा देंगे, वही केस है, और कर देंगे, और इसमें कोई खास नहीं है। जैसे आपको कहना है कि व अनहु, यानी कि और उनसे, तो इस तरह से और लगा देंगे, पस भी लगा सकते हैं। अब अगली प्रीपोजिशन पर हम लोग आते हैं, अगले हर्फ पर, वो है मा, और ये आपको याद होगा, इन्नल्लाह मअस साबरीन, या फ़इन्न मअल उसरि युसरन। उसर का मतलब मुश्किल, युसर का मतलब आसानी। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि बेशक मुश्किल के साथ आसानी है। तो यानी अगर आपके पास एक मुश्किल प्रॉब्लम आ रही है, तो साथ में उसके साथ लगा हुआ, बिल्कुल उसके साथ में उसका सॉल्यूशन, यानी उसका हल भी उसके साथ आ रहा है। बस एक मेहनत दरकार है, एक वक्त चाहिए और एक मेहनत चाहिए, वो होते ही ये ओपन हो जाएगा, ये अनलॉक हो जाएगी उसकी आसानी भी। तो मुश्किल के ऊपर जब लगे रहेंगे, तो एक टाइम इसको चाहिए और एक वर्क डन, एक एनर्जी इसको चाहिए। इस इतना आप खर्च करते ही ये उसकी आसानी भी अनलॉक हो जाती है। आप देखते हैं सुबह से शाम तक मुश्किल आती है और फिर आसान हो जाती है। तो मुश्किल के साथ आसानी है, और बेशक मुश्किल के साथ आसानी है। सूरह शरह में 2-2 बार इसको दोहराया गया है। तो माँ का मतलब साथ। आप शादी के कार्ड पे देखें, माँ अहलो अयाल, क्या मतलब होता है इसका? इनविटेशन कार्ड है, उसमें आता है माँ अहलो अयाल, विद फैमिली हो गया, ठीक। फिर कुरान देखिए, आप अक्सर लें तो लिखे, अगर तर्जुमे वाले कुरान आप मांगे उर्दू में, तो लिखा रहेगा माँ तर्जुमा, ठीक, यानी तर्जुमे के साथ। तो इस तरह माँ का मतलब जो है साथ होता है। उर्दू में इसको ऐन नहीं, हा की तरह, आ की तरह पढ़ देते हैं, तो ऐन जो है अरबी में। तो आइए इसमें देखते हैं, माहू उसके साथ, माहुम उन सब के साथ। अब आपको कहना है कि अल्लाह उसके साथ है और अल्लाह उन सब के साथ है, तो क्या कहेंगे? अल्लाहु माहू, अल्लाह उसके साथ है, अल्लाहु माहू, अल्लाह उसके साथ है। आप कहें कि उनका रिज्क, उन सब का रिज्क उन सब के साथ है, अब बताइए क्या कहेंगे? उन सब का रिज्क, रिज्क की अरबी रिज्क ही होगी, उन सब का रिज्क उन सब के साथ है। अब हाँ, रिज़्क़ुहुम माहुम, तो बिल्कुल जैसे आप रब को लेकर रब्बुहु रब्बुहुम किए, कि उसका रब उन सब का रब, इसी तरह से रिज़्क ले लीजिए, रिज़्क़ुहु उसका रिज़्क, रिज़्क़ुहुम उन सब का रिज़्क, तो रिज़्क़ुहुम माहुम, ठीक। तो इस तरह से ये बन जाएगा कि उन सब का रिज़्क उन सब के साथ है। फिर आप कहिए कि ज़ैद तुम्हारे साथ है, तो क्या कहेंगे? ज़ैद तुम्हारे साथ है, ज़ैदुन माका, या ज़ैदुन माक, ज़ैद तुम्हारे साथ है। माई, आप कहें कि अल्लाह मेरे साथ है, तो क्या कहेंगे? अल्लाहु माई, ठीक, माई आइन निकालना है इसमें, अल्लाहु माई यानी अल्लाह मेरे साथ है। अल्लाह तुम सबके साथ है, अल्लाहु माअकुम, ठीक। अब आपको कहना है कि अल्लाह हमारे भी साथ है और अल्लाह तुम सबके भी साथ है, तो क्या कहेंगे? अल्लाहु माना, ठीक, माकुम, या और अच्छे अंदाज में कहें कि अल्लाहु माना व माकुम, ठीक है। अल्लाहु माना, वाव जबर वा लगा दे, और माकुम, अल्लाह हमारे साथ है और तुम सबके भी साथ है, तो ये मा हो गया। फिर इंदा का मतलब पास होता है, कि जो है नियर, इसको कह लें नियर या पास। ये एक जो है गल्फ कंट्री से जो है फैमिलियर है, उनको ये लफ्ज़ याद होगा, कम रियाल इंदक, तुम्हारे पास कितने रियाल हैं? कम रियाल, कम का मतलब कितना होता है, कितना, हाउ मेनी। जैसे आप सब्जी की दुकान पे जाएं, तो आप कहेंगे कम किलो, यानी कितने रुपए किलो है, ठीक है। कम किलो, कितने रुपए किलो है, तो कम का मतलब कितना है। कुरान में मिलेगा, कम अहलकना मिन क़ब्लिहिम, कम अहलकना, अहलकना हलाक कर दिया, ना लगा है तो किसने हलाक किया? हमने, ठीक। कम अहलकना मिन का मतलब क्या है, बताइए? से। कम अहलकना, कितने हमने हलाक कर दिए, ठीक, कितने हमने हलाक कर दिए, अहलकना मिन क़ब्लिहिम, क़ब्ल का मतलब क्या होता है? बिफोर हो गया,
اور قبلہم یعنی ان سب سے پہلے. یہ آیت بھی ٹکڑا بھی آپ کے لیے کلیئر ہو گیا. کم اہلکنا من قبلہم، ہم نے کتنوں کو ہی ان سے پہلے ہلاک کر دیا، یعنی بہت ساری قومیں آئی اور جو ہے ہلاک کر دی گئی اپنے نافرمانی کے سبب. تو کم کا مطلب کتنا. ٹھیک. تو کم ریال عندک، تمہارے پاس کتنے ریال ہیں. ٹھیک. کم کتاب عندک، تمہارے پاس کتنی کتابیں ہیں. ٹھیک. کم قلم عندک، تمہارے پاس کتنے قلمیں ہیں. تو اس طرح سے کم کا استعمال عندہ کے ساتھ آپ جو ہے کر سکتے ہیں. تو یہ بن جائے گا عندہو، اس کے پاس. ٹھیک. اب کہیں کہ کتاب اس کے پاس ہے، جیسے آپ کا دوست آیا بولے کتاب دو، کتاب، وہ کہے گا کتاب تیرے پاس ہے، تو وہ کہے گا الکتابو، کیونکہ خاص کتاب کی بات ہو رہی، کسی بھی دنیا کتاب کی بات نہیں ہو رہی. وہ کہے گا وہ کتاب تمہارے پاس ہے، تو وہ کہے گا الکتابو عندک. ٹھیک. وہ کیا کہے گا، کتاب تمہارے پاس ہے. آپ کہیں گے نہیں کتاب اس کے پاس ہے، تو کیا کہے گا وہ، لا، نہیں، الکتابو عندہو، کتاب اس کے پاس ہے. ٹھیک. تو اس طرح سے آپ کتاب کا جھگڑا کرتے رہیں. اس کے پاس ہے، عندہم ان سب کے پاس ہے، عندی میرے پاس ہے. ٹھیک. عندکم تم سب کے پاس ہے، یا عندنا ہم سب کے پاس ہے. ٹھیک. تو ایک ہے پاس اور ایک ہے ساتھ، دونوں میں فرق ہے. ساتھ کا مطلب کہ بالکل اس کے ساتھ لگا ہوا. جب آپ کہتے ہیں ان اللہ مع الصابرین، تو صبر کرنے والا ایک ہو گیا اور اللہ تعالیٰ دوسرے، بالکل ساتھ ساتھ ساتھ. ٹھیک. ان اللہ مع الصابرین، مشکل کے ساتھ پریشانی بالکل ساتھ ساتھ. جس طرح آپ نے دیکھا کہ قرآن ما ترجمہ، قرآن بھی ایک لائن رہے گا، ایک لائن اس کا ترجمہ، بالکل ایک ساتھ ایگزسٹ کرے گا. اور پاس کا مطلب کہ اس کے پاس ہے، اور جو ہے ہو سکتا ہے کہ وہ بالکل اس کا ٹکڑا ہی نہ ہو، بالکل اس کے ساتھ ہو، اس کے پاس ہو. تو یہ جو عندہ کا پاس. ایک حدیث ہم لوگوں نے پہلے دیکھی تھی کہ جو ایک مسجد ہو جس میں، یا ایک اللہ کا گھر ہو جس کے اندر جو ہے قرآن کا مذاکرہ ہو رہا، قرآن پڑھی جا رہی ہو، تو ان کے اوپر جو ہے رحمت ان کو گھیر لیتی ہے، فرشتے ان کو ڈھانپ لیتے ہیں، سکینت ان کے اوپر جو ہے طاری ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کا ذکر کرتا ہے جو ان کے پاس ہے. تو عندہو اس کے پاس، اللہ تعالیٰ ان کا ذکر اس مجمع میں کرتا ہے جو اس کے پاس، یعنی اللہ کے پاس کا جو مجمع ہے اس کے ساتھ. تو عندہو اس کے پاس. عندہو آپ کو قرآن میں اکثر ملے گا، عندہو یعنی اس کے پاس. تو آئیے دیکھیے، حل عندہو قلم، کیا مطلب ہوگا اس کا. حل کیا. ٹھیک. عندہو اس کے پاس، کیا اس کے پاس قلم ہے. آپ کہیں گے نعم عندہو قلم، ہاں اس کے پاس قلم ہے. پھر حل عندہم قلم، کیا ان سب کے پاس قلم ہے. نعم عندہم قلم. یہاں تک تو ہو، اور ہو کا جواب ہو سے اور ہم کا جواب ہم سے ہو گیا. اب جب کا اور کم آئے گا تو تھوڑا سا چینج ہوگا. حل عندکا قلم، نعم عندی، اب عندی ہو گیا، نہیں ہاں میرے پاس قلم ہے. حل عندکم قلم، کیا تم سب کے پاس قلم ہے. نعم عندنا، دیکھیں یہاں پر غور کریے، عندی دال پہ زیر ہے. نعم عندنا قلم، ہاں ہمارے پاس قلم ہے. تو یہ جو ہے ہم لوگوں نے دیکھا ابھی تک، جو ساتواں ہم لوگ کہہ رہے تھے یہاں پر آیا، لہو اس کے لیے، لہا اس کے لیے یعنی اس مونس کے لیے، فور ہر. منہو اس سے، اس مرد سے، منہا اس عورت سے، یا اس مونس، ضروری نہیں ہے کہ لیڈیز جینٹس ہو. جیسے ابھی ہم نے دیکھا نفس کی بات آئی تھی، نفس مونس ہے تو اس کے لیے، یا فیمینین ہے تو اس کے لیے منہا ہوگا. جہنم جنت، ملائکہ، اور یہ جو ہے سورج اور جو ہے زمین اور آسمان، یہ سب جو ہے مؤنث ہوتی ہے. جیسے ہم اردو میں بولتے ہیں کہ سورج بڑا ہے، عربی میں اس کو کہا جائے گا سورج بڑی ہے. ٹھیک ہے. تو عربی میں سن یعنی کہ سورج یعنی شمس جو ہے مؤنث ہوتا ہے. جیسے آپ کہیں کہ سورج سے روشنی نکل رہی ہے، تو النور من الشمسی. ٹھیک. تو من بہرحال اس میں منہا کا استعمال ہوگا، منہو کا نہیں ہوگا. انہو کا مطلب اس سے، فرام ہم یا اباؤٹ ہم، اور انہا کا مطلب اباؤٹ ہر یعنی اس مؤنث سے. ماہو اس کے ساتھ، ماہا اس مؤنث کے ساتھ، اس فیملین کے ساتھ. عندہو اس مذکر کے ساتھ، عندہا اس مؤنث کے ساتھ، اس فیملین کے ساتھ. تو یہ ہو گیا. اب یہ پوری ٹیبل یہی آپ کا ورک آؤٹ کرنا ہے آپ کو. لہو، لہم، لکا، یہ اس کو چینج کر لیں گے. آپ کی کتاب میں جو دیا گیا ہے وہ لی پہلے ہے، فرسٹ پر سنگل سنگل ایک ساتھ، اور یہ دونوں ایک ساتھ. ہم لوگ جو یاد کر رہے ہیں ورب میں انشاءاللہ آسانی ہوگی اس کو جب ہم لیں گے، تو یہ اوپر آئے گا اور یہ نیچے آئے گا.